बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन। आज की ये जो हमारी वीडियो है वो इस टॉपिक पर है कि आदमखोर। वीडियो की शुरुआत करते हैं, वीडियो पूरी देखिएगा, बहुत मज़ा आएगा। शमसुद्दीन एक लकड़हारा था। वो दिन भर दरख्तों से सूखी टहनियाँ काट काट कर जमा करता और जब इस कदर जमा हो जाती जिस कदर वो उठा सकता तो लकड़ियों को अपने साथ लगाई रस्सियों से बांधता और कमर पर लाद कर घर ले जाता। यही उसका पेशा था। जिस कदर लकड़ियाँ घर में जलाने के काम आती जलाई जाती और बाकी लकड़ियाँ गाँव वालों को मुनासिब दामों फरोख्त कर देता। लकड़ियों की इस आमदनी से उसकी ज़िंदगी अच्छी गुजर रही थी। एक रोज़ का जिक्र है, वो लकड़ियाँ काटने के लिए रवाना हुआ। शमसुद्दीन को काफ़ी पैदल चलना पड़ा मगर उसके मतलब की लकड़ियाँ नहीं। एक राहगीर से शमसुद्दीन की मुलाकात हुई। राहगीर के चेहरे पर ज़माने की गर्दिशों से अपने नकूश साबित नहीं होते थे। उसने शमसुद्दीन को इस वीराने में देखा तो पूछा, क्या तुम लकड़हारे हो? हाँ, मैं लकड़ियों की तलाश में इस तरफ आ निकला हूँ मगर मुझे सूखी लकड़ियाँ कहीं नज़र नहीं आ रही। शमसुद्दीन ने अपनी मजबूरी इस पर जाहिर कर दी। उसकी ज़रूरत सुनकर राहगीर बोला, गौर से सुनो, वो सामने एक पहाड़ है। उस पहाड़ की इस पार दामन में एक किला है। इस किले से आगे आबशार बह रहा है। आबशार का पानी कुदरती तौर पर ज़मीन में दरख्तों की जड़ों को मिलता रहता है जिसकी वजह से बेशुमार दरख्त खुद ब खुद उग जाते हैं। तुम हर रोज़ इस जगह चले जाया करो, वहाँ कोई रोक टोक करने वाला नहीं है। जिस कदर चाहो लकड़ियाँ काटो और रोज़ी कमाओ। राहगीर ने शमसुद्दीन को मखसूस जगह की तरफ इशारा करते हुए बताया। शमसुद्दीन को उसका मुखलिसाना मशवरा पसंद आया मगर शमसुद्दीन को वो नहीं जानता था। उसने अजनबी से कहा, तुम कहते हो वहाँ हरियाली बहुत है, दरख्त फूले फूले हैं क्योंकि कुदरती तौर पर उनको आबशार पानी मिलता है, लेकिन अजनबी में तो सूख जाने वाले दरख्तों की लकड़ियाँ काटने के बाद काम में लाता हूँ। मुझे हरे भरे दरख्तों से कोई सरोकार नहीं। ये बात सुनकर अजनबी कहने लगा, बाबा, हरे भरे दरख्त तो उस वक्त मुफीद हों जब वो आबादी में हो ताकि इंसान उन दरख्तों से फ़ायदा हासिल कर सके। जहाँ तुम्हें भेज रहा हूँ वहाँ कोई आबादी नहीं है, बल्कि बरसों से वहाँ कोई आबाद नहीं हुआ। यहाँ तक कि जंगली जानवर भी उस तरफ का रुख नहीं करते क्योंकि उन्हें शिकार करने के लिए वहाँ कोई आदमी मुयस्सर नहीं होता जिसका गोश्त काट कर वो खा जाएं। ये कहते हुए राहगीर चलने लगा और देखते ही देखते नज़रों से ओझल हो गया। शमसुद्दीन को उसकी बातें समझ आने लगी। शमसुद्दीन उसी तरफ चल दिया। वो दिल में सोच रहा था कि वाकई जिस जगह आदमी ज़ात हो ही ना उस जगह दरख्त काटने से क्या होगा, लिहाजा ऐसे दरख्तों को काटकर ईंधन बनाया जा सकता है। अभी शमसुद्दीन 200 या 300 फरलांग चला होगा कि उसे पहाड़ की चोटी पर उस एक शख्स नजर आता। उस शख्स का हुलिया दीनदार लोगों जैसा था। उस शख्स ने शमसुद्दीन के करीब आते ही धीमे लहजे में पूछा, बाबा, इस तरफ जाने का इरादा तर्क कर दो जिस तरफ तुम जा रहे हो। शमसुद्दीन ने अपने दिल की बात उस बुजुर्ग के लबों पर आते देखी तो बहुत हैरान हुआ कि बुजुर्ग कोई पहुंची हुई चीज़ लगते हैं कि उनको शमसुद्दीन की दिल की बात पता चल गई। फिर भी शमसुद्दीन ने पूछ ही लिया, बुजुर्ग, आपको कैसे पता चला कि मैं उस जानिब जा रहा हूँ? बाबा, तुम्हारा रुख उस जानिब है, तुम्हारे कदम उस सिमत की तरफ उठ रहे हैं। फिर भला इसमें तजस्सुस की क्या बात? मैंने तुम्हें चलता देखकर अंदाज़ा लगा ही लिया। बुजुर्ग ने अपनी काबिलियत को छुपाते हुए बताया, लेकिन मैं इस तरफ क्यों ना जाऊं? इस तरफ मेरी खुशादा रोज़ी के आसार है। शमसुद्दीन ने वजाहत की। इसकी वजाहत में इसरार पोशीदा था। बाबा, अगर किसी ने तुम्हें ये बात बताई है कि इस जगह तुम्हारी खुशादा रोज़ी के आसार हैं तो ये गलत बात है क्योंकि किसी अजनबी पर भरोसा करना अच्छी बात नहीं होती। इस जगह मौत है। जो शख्स भी इस पहाड़ी के दामन में उतरकर किले को पार करता है, किले में रिहायशी बाज उसे देखते ही हमलावर हो जाते हैं और वो आदमी को देखते ही देखते चट कर जाते हैं क्योंकि गोश्त उनकी मरगूब ग़िज़ा है और वो भी आदम का गोश्त। बुजुर्ग ने असली बात बता दी। बात सुनकर उस पर हुज्जत तारी हो गई। वो कुछ तल्ख लहजे में बोला, बड़े साहब, अभी आप ही ने कहा कि किसी अजनबी पर भरोसा नहीं करना चाहिए। मेरे लिए तो आप भी अजनबी हैं और जैसे आपकी मर्जी। बुजुर्ग ने शमसुद्दीन की बात काटते हुए अपनी राह ली और चंद सातों में नजरों से ओझल हो गया। वो इसी पहाड़ पर चढ़ गया जिस पहाड़ से बुजुर्ग उतर कर आए थे। वाकई वहाँ एक किला था जो दोनों मिलने वाले अजनबियों ने बताया था। उससे जरा आगे एक आबशार भी बहता दिखाई दिया जिसका पानी दूर से ही बड़ा शफाफ नजर आता था। आबशार के दोनों तरफ दरख्तों की कतारें थी। दरख्त बहुत घने और बड़े बड़े थे जिन्हें देखकर शमसुद्दीन के मुंह में पानी भर आया। उसके साथ ही उसकी नज़र कुछ परिंदों पर भी पड़ी जो बाजी थे और वो आबशार के करीब मंडला रहे थे। आदमखोर घास के बारे में बुजुर्ग ने शमसुद्दीन को बता दिया था। एक लम्हे के लिए शमसुद्दीन पर खौफ छा गया मगर जल्दी वो खतरों को भूलकर दरख्तों की जानिब कदम बढ़ाने लगा। बहुत जल्द शमसुद्दीन इस किले तक पहुंच गया जो बहुत ही पुराना और बहुत बेसुदा था। उसके दरवाजे पर बहुत बड़ा ताला लगा हुआ था जो बेहद जंग आलूदा था। इसका मतलब था कोई इस किले में बरसों से दाखिल नहीं हुआ। शमसुद्दीन ने इस किले की तारीख में उलझकर वक्त जाया नहीं। चुनाचा वो जैसे ही आगे बढ़ा, एक बाज उसके सर के ऊपर ना सिर्फ उड़ने लगा बल्कि जोर जोर से शोर मचाने लगा। उसकी आवाज में अजीब खुशी का इजहार था।
دیکھتے ہی دیکھتے اسی بوسیدہ قلعے میں سے گول در گول باز اڑ کر آنے لگے اور پلک جھپکتے ہی اس پر حملہ آور ہو گئے۔ شمس الدین نے آنکھوں کے سامنے موت کا منظر دیکھا تو اسے بزرگ کی نصیحت اور اجنبی کا دھوکہ رہ رہ کر یاد آنے لگا۔ شمس الدین کو اپنی ضد اور لالچ پر بہت افسوس ہوا، مگر پچھتاوا کیا ہوا جب چڑیا چگ گئی کھیت۔ سینکڑوں بازوں نے چشم زد میں لکڑہارے شمس الدین کی بوٹی بوٹی الگ کی اور چٹ کر گئے۔ اور یوں لالچ نے شمس الدین کو جان سے ہاتھ دھونے پر مجبور کر دیا۔ آدم خور بازوں نے شمس الدین کی ایک ایک ہڈی کا گوشت اس طرح نوچا کہ بالکل صاف ہڈیاں نظر آنے لگی۔ شمس الدین اکثر شام کے وقت ہی گھر پہنچ جاتا تھا، اگر زیادہ دیر ہوتی تو مغرب کے بعد لازمی گھر پہنچ جاتا، مگر آج تو عشاء کی نماز بھی ہو گئی تھی۔ گھر والوں کو اس کی طرف سے کوئی اطلاع نہ ملی تو سب فکر مند ہو گئے۔ رات بھر اس کا انتظار کرتے رہے اور صبح کی آس میں ٹہل ٹہل کر اضطرابی کیفیت میں رات گزار دی۔ صبح ہوتے ہی شمس الدین کی گم شدگی کی خبر جنگل میں آگ کی طرح پھیل گئی۔ سب نے اپنی اپنی کوشش کر کے دیکھ لی، مگر کسی کی کوشش اور محنت ثابت نہ ہوئی، کوئی اطلاع نہ مل سکی۔ گھر والے رو دھو کر خاموش ہو گئے، مگر ساتھ والے گاؤں میں چودھری کی ملازمت کرنے والے شمس الدین کے بیٹے کو اس کی اطلاع پہنچا دی گئی تھی۔ شمس الدین کا بیٹا نظام الدین بہت تندرست و توانا اور چاق و چوبند تھا۔ یہی وجہ تھی کہ گاؤں کے چودھری نے اسے اپنے ہاں ملازمت پر رکھ رکھا تھا، جس سے اسے بہت فائدہ ہوتا تھا۔ مشکل سے مشکل کام چودھری نواز الدین کی طاقت اور عقل مندی سے آسان کر لیتا۔ نظام الدین کو جیسے یہ اطلاع ملی کہ اس کے والد غائب ہو گئے ہیں، وہ نازک صورتحال چودھری کو سمجھا کر گھر آنے کی اجازت کے ساتھ ساتھ کچھ دن کی چھٹیاں لے کر آیا۔ گھر آ کر اس نے بہت سے لوگوں سے سوالات کیے اور والد کے بارے میں پوچھ گچھ کی، مگر کسی سے کوئی آگاہی حاصل نہ ہوئی۔ آخرکار خود وہ اپنے باپ کی تلاش کرنے کے لیے نکل آیا۔ نظام الدین ہمیشہ ایک شکاری کا بھیس بدل کر رکھتا تھا۔ اس نے اپنی شخصیت ہی کچھ ایسی بنا رکھی تھی کہ لوگ اسے دیکھ کر ہی شکاری سمجھتے تھے۔ اس کی کمر پر ایک جھولا لٹکا رہتا تھا جس میں وہ تیر کمان، دیگر اوزارات اور ضرورت کا سامان رکھتا تھا۔ یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ نظام الدین نے ایک کتا بھی پال رکھا تھا جو ہر وقت اس کے ساتھ ساتھ رہتا تھا اور قدم قدم پر اس کی مدد کرتا تھا۔ اس کتے کا نام اس نے ٹومی رکھا ہوا تھا۔ ٹومی اپنے مالک کا بہت خیال رکھتا تھا۔ نظام الدین کو ایک بڑے عامل بابا نے بتایا تھا کہ جانوروں کو خصوصاً کتے کو جن، بھوت اور بدروحوں نظر آ جاتی ہیں، لہٰذا کئی بار ٹومی نے بھونک بھونک کر بدروحوں کی اطلاع دی تھی، جس سے بچنے کی نظام الدین نے حفاظتی تدابیر اختیار کر لی تھی اور یوں وہ اکثر خطرات سے دور رہتا تھا۔ وہ مشرق کی سمت اپنے باپ کی تلاش میں چل پڑا۔ راستے میں گاؤں والوں سے دریافت کرتا رہا۔ وہ ایک شخص نے بتایا کہ اس کے گاؤں کے اطراف میں لکڑیاں اتنی نہیں تھیں جن کو کاٹ کر وہ اپنی روزی کماتا، لہٰذا اس نے ایک دن دور جانے کا ذکر کیا تھا، لہٰذا نظام الدین اسی اشارے کے تحت گاؤں سے دور ہوتا گیا۔ اس نے اپنا سفر مسلسل جاری رکھا اور وہ ان راستوں پر چلتا رہا جن پر اسے امید تھی کہ یہ راستے جنگلات کی طرف جاتے ہوں گے، کیونکہ ایک لکڑہارا پتھریلی جگہ پر تو جانے سے رہا، وہ یقیناً کسی ایسی جگہ ہی جائے گا جہاں اسے لکڑیاں ملنے کی امید ہو۔ وہ آبادی کے آخری سرے پر پہنچ چکا تھا۔ ایک عقلمند شخص نے اسے منع کیا تھا کہ وہ مزید آگے نہ جائے، کیونکہ آگے کوسوں کے فاصلے سے گزر جانے کے باوجود بھی آبادی نہیں ہے، اس لیے لوگ اسے اس طرف نہیں جانے دے رہے تھے، مگر نظام الدین کا دل گواہی دے رہا تھا کہ اسی طرف کچھ ثبوت ملے گا۔ اس نے بہت دور سے ایک عجیب سے اجنبی شخصیت کو آتے دیکھا۔ ابھی وہ قریب بھی نہیں آیا تھا کہ ٹومی نے بھونکنا شروع کر دیا۔ ٹومی کبھی بھی بے وجہ بھونکتا نہیں تھا۔ نظام الدین سمجھ گیا کہ سامنے آنے والا شخص انسان نہیں ہے، کوئی بدروح، جن یا بھوت وغیرہ ہے۔ نظام الدین بہت بہادر شخص تھا۔ اس نے ٹومی کو بیٹھنے کا کہا اور اس پر چادر ڈال دی۔ جب تک ٹومی بھونکتا رہا تب تک وہ اجنبی اس جگہ ساکت ہو گیا تھا۔ نظام الدین نے جب تک کتے پر چادر ڈال دی تب وہ اجنبی آگے بڑھا اور بولا، اے نوجوان، تم شکاری ہو؟ اس قلعے کے پار جنگل میں بہت شکار ملیں گے۔ اپنی پسند کے ہرن مارنا اور وہیں جنگل کے درختوں کی لکڑیاں جلانا اور ہرن کو بھون کر کھانا، خوب صحت بنے گی۔ نظام الدین نے اس کی بات سکون سے سنی اور سوال کیا، کیا مجھ سے پہلے بھی کوئی شکاری ادھر گیا تھا جس کا حلیہ مجھ جیسا ہو؟ نہیں، کوئی شکاری تو اس طرف نہیں گیا تھا، مگر ایک شخص 2 دن پہلے ادھر گیا تھا۔ اتنا بتایا کہ اجنبی خاموش ہو گیا۔ ہاں ہاں، خاموش کیوں گئے؟ کون شخص تھا وہ اور کس کام سے اس طرف گیا تھا؟ نظام الدین کو اپنے باپ کا کچھ سراغ ملا تھا، یہی وجہ تھی کہ اس نے بہت بے چین ہو کر اجنبی سے دریافت کیا۔ اجنبی سمجھ گیا اس شکاری کو اسی بوڑھے لکڑہارے کی تلاش ہے، لہٰذا اجنبی نے سوچا کیوں نہ اس نوجوان کو اس طرف بھیجنے کے لیے اس بوڑھے کے متعلق بتایا جائے اور جواز پیدا کیا جائے۔ ایک بوڑھا لکڑہارا تھا جو جنگل سے لکڑیاں کاٹ کر روزی کمانے کے چکر میں اس طرف گیا تھا مگر واپس نہیں آیا۔ اجنبی نے یہ بات بتا کر نظام الدین کے چہرے پر نظر دوڑائی۔ وہ شکاری کے تاثرات دیکھنا چاہتا تھا اور یہ بھی نظام الدین کے چہرے کا رنگ بدل گیا۔ اسے دال میں کچھ کالا نظر آیا۔ وہ سوچنے لگا کہ کہیں اس شخص نے تو میرے باپ کو راستہ بھٹکا کر قید تو نہیں کر دیا ہے، نقصان تو نہیں پہنچا؟ اسی لیے نظام الدین نے اسے کوریدنے کے لیے مزید پوچھا۔
तुम्हें कैसे मालूम हुआ कि वापस नहीं आया? निजामुद्दीन ने पूछा। क्योंकि मैंने उसे जाते हुए तो देखा था मगर वापस आते हुए नहीं देखा, इसलिए कह रहा हूँ, अजनबी ने बात बताते हुए कहा। अच्छा ठीक है, मैं उसकी तलाश में इधर आया हूँ। क्योंकि वो मेरा बाप है, वो अभी तक घर नहीं पहुंचा, इसीलिए मैं उसकी तलाश में निकल खड़ा हुआ। ये बात सुनकर अजनबी के चेहरे पर खुशी की लहर दौड़ गई और वो पुरमुसर्रत लहजे में गवाह हुआ। तुम्हें इस तरफ जल्द जाना चाहिए, क्योंकि वो इसी तरफ गया था। कहीं बाजों ने उसे खा तो नहीं लिया? अजनबी के मुंह से एक और बात सुनाई दी। हाँ, शिकारी इस किले में बाजों ने अपना मुसक्कन बना रखा है। वो आदमखोर बाज हैं, आदमजात को देखते ही चट कर जाते हैं। अजनबी ने इस्तेयाल दिलाते हुए हकीकत हवाल बयान कर दिया। लेकिन तुम इतने अरसे से यहाँ रिहाइश पजीर हो, तुम्हें इन बाजों ने क्यों नहीं खाया? निजामुद्दीन के इस सवाल ने उसे बुखला दिया। वो गंगसा हो गया। निजामुद्दीन मौके की नज़ाकत समझ गया। वो कहने लगा, अजनबी गौर से सुनो, बाजों ने तुम्हें इसलिए नहीं खाया क्योंकि तुम आदमजात नहीं हो, तुम एक बदरू हो। ये कहते हुए निजामुद्दीन ने अपने टॉमी को आज़ाद कर दिया। चादर हटते ही टॉमी की नज़र जैसे ही उस अजनबी पर पड़ी तो उसने बेतहाशा भौंकना शुरू कर दिया। निजामुद्दीन ने अपनी बात जारी रखी। उस कुत्ते का भौंकना बेसबब नहीं है, ये तुम जैसे जिन, भूत, प्रेत और बदरूहों को ही देखकर भौंकता है। और मैं पहचान लेता हूँ कि मेरे सामने आदमजात है या कोई और शय, जैसे मैंने तुम्हें पहचान लिया। तुमने ही मेरे वालिद को इस तरफ भटकाकर भेज दिया होगा और फिर आदमखोर बाजों से उनका सफाया करवा दिया होगा। टॉमी, पकड़ लो इस बदरू को। निजामुद्दीन ने टॉमी को इशारा करते हुए खुद भी तलवार निकालकर उस पर वार किया। वार बहुत कारी था, इस बदरू को घायल करने के लिए काफी था, मगर वो बदरू अब निजामुद्दीन को नजर नहीं आ रही थी। बस टॉमी भोंकते जा रहा था। फिर वो रफ्ता रफ्ता खामोश हो गया, जिसका मतलब था कि वो बदरू इस जगह पर मौजूद नहीं है। निजामुद्दीन कुत्ते को साथ लेकर आगे बढ़ा। पहले उसने पहाड़ पर चढ़कर चारों तरफ जायजा लिया और फिर कमाल होशियारी से उसने आदमखोर बाजों से बचने का ज़हन में एक मुकम्मल मंसूबा बना लिया। पहले तो वो करीबी गांव में वापस चला गया। वहां से उसने गधा, ऊंट, गाय, बकरी और भैंस को मुंह मांगे दाम में खरीद लिया। फिर एक आमिल की तलाश में निकल गया। उसने इलन बाबा का नाम सुन रखा था। इलन बाबा के चर्चे दूर दूर तक थे। वो जादूगर नहीं थे और ना ही जादू टोने के चक्कर में रहते थे। वो तो कलाम इलाही की मदद से हर काम किया करते थे। यही वजह थी कि उसके हाथ में अल्लाह ताला ने शफा दी थी और उस काम की बरकत थी। वो धोखे दही से काम नहीं लेता था। अपनी जान पर खेलकर औरों की मदद करना उसका शेवा था। निजामुद्दीन को देखते ही इलन बाबा ने पूछा, क्या बात है बेटा, मेरी ज़रूरत क्यों महसूस हो गई? बाबा, इस किले में फ़कत बाज नहीं है, मेरा मतलब है आदमखोर बाज नहीं है। इस किले में बदरूहों ने अपना मुसक्कन बना रखा है, जो बाजों की शक्ल में आदमजादों और जानवरों पर हमलावर होकर उसका खून पी जाते हैं और बदअज़ा असली बाज उन लाशों का गोश्त खा लेते हैं, जिसकी वजह से मशहूर यही हो गया कि इस किले में आदमखोर बाज रहते हैं। ऐसा हरगिज़ नहीं है। मेरे कुत्ते ने मुझे भौंक कर बताया कि वो बदरू है। निजामुद्दीन ने एक ही सांस में इलन बाबा को सूरत हाल से आगाह कर दिया, क्योंकि वो वक्त ज़ाया नहीं करना चाहता था। मैं समझ गया बेटा, तुम्हारे ज़हन में क्या है मुझ पर वाज़ेह कर लो। इलन बाबा ने खुलकर बात करने की दावत दी। बाबा, मैं चाहता हूँ कि तुम इन बदरुओं का मुकाबला करके उनको भस्म कर दो और मैं इन बाजों से अच्छी तरह निपट लूँगा। निजामुद्दीन ने यह बात बड़े हौसले से कही। ठीक है बेटा, मुझे 1 घंटे की मोहलत दे दो, मैं तैयारी कर लूँ, तुम्हारे साथ चलता हूँ। यूँ इलन बाबा तैयारी करने लगे और निजामुद्दीन ने कुछ और ज़रूरत का सामान साथ ले लिया। 1 घंटे के बाद वो दोनों इस किले की जानिब चल पड़े। दोनों जानवरों पर सवार होकर बहुत जल्द किले के सामने वाले पहाड़ पर पहुंच चुके थे। निजामुद्दीन ने सबसे पहले अपने मंसूबे के मुताबिक बकरी के जिस्म पर निजाने क्या मिलाया। जब उससे अपने क़याम के मुकम्मल और मौसर होने का यकीन हो गया तो उसने बकरी को पहाड़ से नीचे हाँक दिया और उस जानिब जहाँ किले से आगे आबशार थे, बकरी ने हरियाली देखी तो वो उस जानिब बढ़ गई। फिर उसी ने घास पर 2-4 मुंह ही मारे थे कि एक बाज उस पर मंडलाने लगा और शोर मचाने लगा। देखते ही देखते एक गोल बाजों का नमूदार हो गया और बकरी का जिस्म नोचने लगा। इलन बाबा को तरस आया। उसने आंखों ही आंखों में निजामुद्दीन से कहा, तुम्हें ऐसा करना नहीं चाहिए था। बकरी भी जानदार शे है, उसे भी तकलीफ पहुंची है। निजामुद्दीन ने भी आंखों ही आंखों में जवाब दिया, बाबा, उसके अलावा कोई और चारा नहीं था। मैंने बकरी के जिस्म पर हर जहर अच्छी तरह मिला दिया है। जो बाज बकरी के जहर आलूदा गोश्त की एक बोटी भी खा लेगा वो उसी वक्त मर जाएगा। और इलन बाबा ने देखा कि वो वाकई बार बार रफ्ता रफ्ता गिरने लगी और तड़प तड़प कर मरने लगे। इसके बाद निजामुद्दीन ने गाय को जहर आलूदा करके उस जानिब भाग जाने पर मजबूर कर दिया। बाजों ने उस पर हमला किया और गोल दर गोल उसके गोश्त को खाते और चंद कदम के फासले पर गिर जाते। बाबा ये देखकर हैरान थे कि बाज खत्म होने का नाम नहीं ले रहे थे। इस बार निजामुद्दीन ने भैंस को और फिर उसके बाद ऊंट को एसार की भीड़ चढ़ा दिया। ऊंट का गोश्त अभी खत्म ना हुआ था कि बाज खत्म हो गई। किले के अंदर से गोल दर गोल सैकड़ों बाज आए मगर जिंदा वापस ना जा सके। इन जानवरों पर अब भी बहुत बार बाज मंडला रहे थे मगर वो उनका गोश्त खाने से कासिर थे। निजामुद्दीन समझ गया कि अब ये बाज नहीं रहे बल्कि बदरुएं बची हैं जो भैंस और ऊंट का खून तो
تو پی گئی ہیں مگر ان کا گوشت نہیں کھا سکتی۔ بابا اب آپ کا کام شروع ہوتا ہے۔ ان بدروؤں کا علاج آپ کے پاس ہی ہے۔ میں نے ان بازو جانوروں کو اس لیے اعصار کی بھیڑ چڑھایا کہ ان قربانی سے ہزاروں انسانوں کی جانیں محفوظ ہو جائیں گی۔ نظام الدین نے اپنی صفاقی کی وضاحت کی تو ایلن بابا ہلکے سے مسکرا دیے۔ اس سے پہلے وہ کچھ اور گفتگو کرتے ٹامی نے حلق پھاڑ پڑ کر چیخنا شروع کر دیا۔ نظام الدین نے سر اٹھا کر دیکھا تو بدرو ہیں بازوں کی شکل میں ان کی طرف آنے لگی۔ نظام الدین نے تلوار نکالی اور تیار ہو گیا۔ ادھر ایلن بابا وظیفے شروع کر دیے اور اپنے سامنے آگ جلا دی۔ باز ان پر حملہ آور ہوتے گئے اور نظام الدین تلوار کی واڑ سے انہیں زخمی کرتا رہا۔ نہ جانے تلوار میں کیا بات تھی کہ ایک واڑ لگتے ہی باز گرتا اور ایلن بابا اس پر پھونک مارتے تو وہ بے داغ ہو جاتے۔ کتا باز کو اٹھاتا اور فوراً منہ میں دبا کر اسے آگ میں پھینک دیتا۔ تقریباً 40-50 بازوں کا قلعہ کما ہوا تو باز ختم ہو گئے مگر بابا نے ابھی سنگل نہیں دیا۔ وہ نظام الدین کے ساتھ قلعے کے دروازے پر پہنچے، تالا توڑ کر قلعے میں داخل ہو کر اس کی وادیوں اور کمروں پر اچھی طرح پڑھ کر دم کیا۔ تب انہوں نے کہا کہ اب پورا قلعہ اور اس کی طرف بدروؤں کا خاتمہ ہو گیا ہے۔ بابا نے یہ بھی بتایا کہ سینکڑوں برس پہلے دشمنوں نے اس قلعے میں رہنے والوں کو قتل کر کے یہاں چھوڑ دیا تھا اور باہر سے تالا لگا کر چل دیے تھے۔ تبھی ان کی روحیں بھٹکنے لگی اور یوں یہ قلعہ بازوں کا مسکن بن گیا۔ اس قلعے میں سے نظام الدین کو ایک خزانہ بھی ہاتھ لگا۔ ایک ماہ گزرا تھا کہ نظام الدین اور چودھری صاحب کا پورا گاؤں اس قلعے میں رہائش پذیر ہو چکا تھا۔ یہاں آبشار تھا، ہریالی تھی، گھنا جنگل تھا۔ اس بہادری اور دولت کی وجہ سے لوگوں نے نظام الدین کو اپنا راجہ تسلیم کر لیا۔ یہی ویرانہ تھا جہاں سالوں کوئی آدم زاد بھول کر بھی نہیں آتا تھا۔ آج اس کی آبادی شہر آبادی قریب تھی اور لوگ سیر و تفریح کے لیے قلعہ نظامی آتے تھے اور لطف اٹھاتے تھے۔ جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی کہانی۔ اگر آپ لوگوں کو کہانی اچھی لگی اور آپ لوگ چاہتے ہیں کہ اسی طرح کی کہانیاں مزیدار سی آتی رہیں تو آپ لوگ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک، شیئر اینڈ کامنٹ ضرور کیجیے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔